अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और शैतान इबलीस का वाक़िया बयान करेंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और शैतान में दुश्मनी क्यों हुई। शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार क्यों कर दिया। पहले इबलीस अल्लाह ताला की बेहद इबादत किया करता था। कायनात का कोई हिस्सा बाकी नहीं था जहाँ इबलीस ने अल्लाह ताला की इबादत न की हो। इबलीस को अल्लाह ताला ने फरिश्तों का सरदार बना दिया था, लेकिन जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया तो अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करे। हुक्म सुनते ही तमाम फरिश्ते सजदे में गिर गए, लेकिन इबलीस ने तकब्बुर किया, इबलीस ने गुरूर किया और थूक दिया और कहने लगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इबलीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया और कहने लगा, मैं इस मिट्टी के पुतले को क्यों सजदा करूं, मैं तो खुद आग से बना हुआ हूँ। और इबलीस ने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और इबलीस ने गुरूर किया तो अल्लाह ताला ने इसे शैतान को नाफरमानों में शुमार कर दिया और अल्लाह ताला ने इसे सज़ा दे दी और इसे शैतान मरदूद करार दिया। और अल्लाह ताला ने इसे शैतान मरदूद करार देने के बाद जन्नत से निकाल दिया और इससे तमाम नियामतें छीन ली। और फिर शैतान कहने लगा, ऐ अल्लाह, मैं इसी तरह तेरे बंदों को बहकाऊंगा और उन्हें भी अपने साथ जहन्नुम में ले जाऊंगा। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मेरे नेक बंदे, मेरे सालिहा बंदे तेरी बातों में हरगिज़ नहीं आएंगे। तू अपनी चाल में नाकामयाब हो जाएगा, लेकिन अगर जो तेरी बातों में आकर बहक गया और नाफरमान बन गया तो मैं उसे भी तेरी तरह जहन्नुम में डाल दूंगा। और अल्लाह ताला ने इससे इसका मुकाम और इसका मर्तबा छीन लिया और शैतान को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हसद होने लगा। शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हसद करने लगा और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहने लगे। और फिर शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का दुश्मन बन गया। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इनकी बीवी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल कर दिया और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ आदम अलैहिस्सलाम, तुम और तुम्हारी ज़ौजा, तुम और तुम्हारी बीवी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत में आराम से अज़वाजी ज़िंदगी बसर करो, जन्नत में आराम से ज़िंदगी गुजारो और जन्नत की नियामतों का फ़ायदा उठाओ, जहाँ चाहे खाओ पियो और ऐश करो और जन्नत में ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजारो। लेकिन खबरदार, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम एक गंदम का दरख्त है, इसके करीब न जाना, मैंने इसके करीब जाने से तुम्हें मना कर दिया है। हरगिज़ तुम इसके करीब न जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे, वरना तुम नाफरमानों में शुमार हो जाओगे। और अब शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का दुश्मन बन गया था, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इसने सजदा करने से इनकार करने की वजह से अल्लाह ताला ने इसे शैतान मरदूद करार दिया था। और शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बहकाने के लिए बड़ी बड़ी साजिशें करने लगा और सोचने लगा। और एक रिवायत में है कि कायनात में ऐसी कोई भी जगह नहीं थी जिस पर बैठकर शैतान ने अल्लाह ताला की इबादत न की हो। शैतान अल्लाह ताला का बड़ा इबादत गुजार बंदा था। शैतान को अल्लाह ताला ने आग से बनाया था और फरिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से पैदा फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को
وہ اللہ تعالیٰ نے مٹی کے پتلے سے پیدا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بن کر تیار ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس پر روح پھونکی۔ جیسے ہی حضرت آدم علیہ السلام کی روح پتلے کے اندر داخل ہوئی، حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنا چاہا اور حضرت آدم علیہ السلام گر گئے تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ انسان کی فطرت میں جلد بازی ہے، انسان ہمیشہ جلد بازی کیا کرتا ہے، انسان کے فطر میں جلد بازی ہے، وہ کبھی بھی صبر نہیں کرتا اور یہ انسان کی فطرت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تو تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، لیکن تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر دیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی تابعداری فرمائی، لیکن شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کے اوپر تھوک دیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں اس مٹی کے پتلے کو کیوں سجدہ کروں۔ حضرت آدم علیہ السلام اور شیطان کی بہت زیادہ دشمنی ہو گئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی وجہ سے شیطان کو جنت سے نکال دیا تھا اور اس سے اس کا مقام اور مرتبہ چھین لیا گیا تھا اور شیطان سوچنے لگا کہ میں حضرت آدم علیہ السلام کو بہکاؤں گا اور شیطان نے یہ ارادہ کیا کہ میں قیامت تک آنے والی حضرت آدم علیہ السلام کی امت، حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو بہکاؤں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس دنیا کے پہلے انسان ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے نہ کوئی ماں ہے نہ کوئی باپ ہے، وہ بغیر ماں باپ کی اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی قدرت اور مٹی سے پیدا فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بن دیا اور پھر اس میں روح پھونکی۔ حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام تمام انسانوں کے باپ ہیں اور حضرت حوا علیہ السلام تمام آنے والی نسلوں کی، قیامت تک آنے والے انسانوں کی ماں ہے۔ قیامت تک آنے والے لوگ حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ حضرت حوا علیہ السلام کی اولاد ہے۔ شیطان حضرت آدم علیہ السلام کا دشمن بن گیا اور شیطان نے یہ طے کر دیا کہ میں قیامت تک آنے والی حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو بہکاؤں گا اور انہیں بھی اپنے ساتھ جہنم میں لے جاؤں گا، اور شیطان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو اب تک بہکاتا ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اسے نافرمانی کرنے کی کتنی بڑی سزا دے دی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا مقام اور مرتبہ چھین لیا کیونکہ شیطان نے غرور کیا اور اللہ تعالیٰ کو ذرہ برابر بھی تکبر یا کبر نہیں پسند۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت میں داخل نہیں ہوگا وہ شخص جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا، یعنی کہ تکبر ہوگا۔ تکبر اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی ناپسند ہے، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کی زمین پر چلتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی زمین پر پیدا ہوئے ہیں اور ہمیں یہ جلدی نہیں گوارا دیتا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی زمین پر اکڑ کر چلے، اور شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کی امت کو بہکائے گا اور انہیں بھی اپنے ساتھ جہنم میں لے جائے گا۔ تو ہم شیطان کی چال کو ناکامیاب کریں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، گناہوں سے بچے، جھوٹ غیبت چغلی سے ہماری حفاظت کرے اور اللہ تعالیٰ کی خوب عبادت کرے اور اس دنیا میں دین کو پھیلانے کے لیے اور ہم اللہ تعالیٰ
की इबादत करने के लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा फरमाया है, तो हम इस दुनिया में आकर अपने मकसद को पहचाने, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। ऐसे ही इस्लामिक वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी ज़रूर करें।